SCO समिट 2024 मैं इस वक्त मौजूद हूँ पाक चाइना फ्रेंडशिप सेंटर में। यहाँ पर रंगारंग तकरीब का इनेकाद किया गया मीडिया फैसिलिटेशन सेंटर में इस वक्त मैं मौजूद हूँ। और न सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि जो गैर मुल्की सहाफ़ी थे वो भी यहाँ पर मौजूद थे। इंडिया के साथ साथ जो दीगर ममालिक हैं उनके सहाफ़ी भी यहाँ पर मौजूद थे। और हमने देखा कि यहाँ पर वज़ीर इत्तलात भी आए, दीगर वज़रा भी आए। कुछ पाकिस्तानी सहाफ़ी मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मेवश कमास मेरे साथ मौजूद है। मेवश, बताइएगा कैसा लगा आपको ये इवेंट, क्या कुछ देखने का मौका मिला? ज़ाहिर बात है जो इंटरनेशनल जर्नलिस्ट थे उनके साथ भी बातचीत का मौका मिला, तो कैसा पाया उनको आपने? देखिए, बहुत अच्छा लगा। पाकिस्तान में इतना बड़ा इवेंट होना कोई मामूली बात नहीं है। और पाकिस्तान के जो हालात चले, मईशत की अगर हम बात करें या कुछ और हालात बात करें, तो ऐसे हालात में पाकिस्तान में SCO का इवेंट होना बहुत ही बड़ी बात है। और ये क्रेडिट मैं तो कहूँगी कि पाक आर्मी को जाती है, क्योंकि उन्होंने इतना जो सिक्योरिटी दी है। और डेफिनेटली पाकिस्तान में हम देख रहे थ्रेट्स चल रहे हैं और उसके बावजूद इतनी अच्छी सिक्योरिटी देना एक वो होता है। फिर हुकूमत पाकिस्तान को मैं कहूँगी कि उन्होंने भी इस समिट का जो है वो किया। और फिर इसके बाद तो ये अगला समिट रूस में जाएगा, लेकिन जो पाकिस्तान में सिचुएशन है उसके मुताबिक इतना बड़ा इवेंट होना पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी बात है। अगर मैं यहाँ के माहौल के बारे में बात करूँ तो बहुत अच्छा है। इवन जो जर्नलिस्ट है, जिसमें से रशियन से मेरी बात हुई, इंडियन से मेरी बात हुई, तो उनका ये कहना है कि इतना प्रोटोकॉल या इतना VIP फैसिलिटेट तो हमें कोई मतलब अपने कंट्री में भी नहीं है जितना पाकिस्तान में इधर किया। तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है, एक अच्छी बात है कि ऐसा भी मतलब सुनने को मिल रहा है। और कल भी काफ़ी अच्छा इवेंट था यहाँ पर। जो जर्नलिस्ट है उनको VIP को प्रोटोकॉल दिया था, इसके साथ साथ उनके लिए थोड़ा एंटरटेनमेंट का वो भी किया था। और आज भी ये सिचुएशन जो है चल रहा है, तो इंतजाम तो बिल्कुल ठीक है। और आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत डेकोरेट किया है, बिग स्क्रीन्स लगाई गई है। और सारे जितने भी चैनल्स हैं इस दुनिया में, उसके मुख्तलिफ जो बड़े बड़े चैनल्स हैं उनकी स्क्रीन्स पे भी लगाई गई है। 200 के करीब यहाँ पर जर्नलिस्ट आए थे, सिर्फ पाकिस्तान से नहीं बल्कि पूरी दुनिया से। और सिर्फ SCO वाली कंट्री से नहीं थे, पूरी दुनिया से आए थे जर्नलिस्ट और इसको कवर कर रहे थे। आप जो भी TV ऑन करें, आप जो भी वेबसाइट ऑन करें, जिस मुल्क का भी हो, जिस ऑर्गेनाइजेशन का भी हो, हेडलाइन पे सबसे टॉप पे एक ही चीज़ है, वो है SCO। कि कामयाब SCO समिट रहा पाकिस्तान? देखिए, बिल्कुल कामयाब रहा। अब देखिए, हमें ये था कि शायद जिस तरह हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात उस तरह बेहतर नहीं है, तो हिंदुस्तान की तरफ से यहाँ पर आना तो ये भी एक वो है कि ये कामयाब है। और दूसरा फिर इसमें कुछ चीज़ों पे इत्तेफाक हुआ, जिसमें से सेम करेंसी पे भी इत्तेफाक हुआ है। तो ये भी हम यही कहेंगे कि एक कामयाब जो है वो एक स्टेप है। और ये SCO कामयाब गया। अब इसके बाद जो अगले स्टेप्स है, वो जो कि अगले रिजल्ट है, वो तो ऐसा ऐसा सामने आएंगे। लेकिन जिन चीज़ों पे मुआहदा हुआ है, दस्तखत हुआ है, तो वो चीज़ें सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि जितने भी SCO की कंट्रीज़ हैं उनके लिए भी फ़ायदा मंद जो है वो साबित हो सकता है। बहुत शुक्रिया। मेवश हमारे साथ मौजूद थी और कल से या सुबह से जो है इस इवेंट को कवर कर रही थी। कुछ और भी जर्नलिस्ट यहाँ पर मौजूद है, उनसे भी बात करेंगे। अब्दुल्ला मोहम्मद हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करेंगे। डान TV से मुंसलिक है। अब्दुल्ला, 2-3 दिन से हम देख रहे हैं कि आप इस समिट को जो है वो कवर कर रहे हैं। बताइएगा आप कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका SCO कवर करने का, और पाकिस्तान के लिए ये कितनी अहमियत का हामिल था? देखिए, SCO समिट जो है वो एक मल्टायर फोरम है जिसमें तकरीबन 9 मेंबरान है और मुबस्सिर है और कुछ जो है डायलॉग पार्टनर्स है। और हर साल जो है वो मुख्तलिफ जो कैपिटल्स होते हैं उसमें होता है, क्योंकि ये जो तंजीम है ये G5 के एक तसलसल है। और वो उस वक्त बनाया गया था कि नेटो के कंट्री एक ऐसी तंजीम हम बना दें कि नेटो के मुकाबले में हो। लेकिन फिर जो इसमें ममालिक है, जो 2 वीटो पावर्स है, चाइना और रशिया, इसके साथ साथ ईरान, पाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, सारे उनकी अपनी मजबूरियाँ है इस रीजन के अंदर। एक तो ये कि उनकी दिफाई जो सलाहियत है वो महदूद है। फिर इसके बाद रशिया अपने जो यूक्रेन में इंगेज है, चाइना भी इंगेज है, इसके साथ साथ ईरान भी इंगेज है। तो बहुत सारे मसाइल है। लेकिन इसके बावजूद जो ये फोरम है कि ये तमाम ममालिक जो है वो इधर बैठ गए, कुछ हो या ना हो, रिजल्ट आए या ना आए, लेकिन इनका बैठना जो है वो एक बहुत मुस्बत अमल है कि आज का जो एजेंडा है वो भी बहुत अच्छा है अगर उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है। और जो इसमें सबसे बेहतरीन चीज़ है वो ये कि हम लोकल करेंसीज में ही ट्रेड करें, जो एक लोकल करेंसी हम बनाएं ताकि डॉलर पे हमारी डिपेंडेंसी जो है वो कम हो। तो ये सारी चीज़ें हुए। इसमें एक बड़ी डेवलपमेंट ये है कि चीन का वज़ीर-ए-आज़म तकरीबन 10-11 साल बाद पाकिस्तान आया, और उसके बाद जयशंकर का आना और जयशंकर का वापसी पर ट्वीट करना भी एक नेक शगुन है। तो ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें जो है वो मिल डाउन हो जाएगी, कुछ ना कुछ तब्दीलियाँ इस खत्ते में आ जाएगी। अब आप समझते हैं कि जिस तरह बताया जा रहा था या जिस तरह कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद को बंद किया गया, सिक्योरिटी इतनी सख्त कर दी गई, पूरा इस्लामाबाद बंद है, उस तमाम तनाज़ुर में ये कामयाब समिट रहा? देखिए, एक चीज़ है कि
اس وقت جس صورتحال سے ہم گزر رہے، ہماری ریاست کو یقین ہے کہ باوجود اس کے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے دہشت گردی ختم کی، لیکن جس تیزی سے دہشت گردی واپس آئی ہے تو ان کو یقین ہے کہ انٹرنیشنل سمٹ تو چھوڑے، ہم کرکٹ میچ کو بھی ہوسٹ نہیں کر سکتے پاکستان میں، کرکٹ میچ میں بھی اسلام آباد بند ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک انٹرنیشنل سمٹ تھی، اور جو اس میں انڈیا نے آنا تھا، چائنا نے آنا تھا، رشیا نے آنا تھا، تو انٹرنیشنلی جو ہے وہ ایک یہ ایکسپلوریشن تھی کہ پاکستان میں سمٹ ہو رہا ہے۔ تو اس ڈر کی وجہ سے انہوں نے پورے شہر کا لاک ڈاؤن کر دیا، پنڈی اسلام آباد کے لوگوں کو بڑے مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ انڈین جرنلسٹ کے آپ ٹویٹس دیکھے تو وہ ایک ہی لفظ استعمال کرتے کہ وی آر انڈر کرفیو اور لاک ڈاؤن، لیکن اس کا دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ کھول دیتے تو یہ رسک وہ نہیں لے سکتے تھے کہ یار کوئی دھماکہ ہو جائے، کوئی پٹاخہ ہو جائے جس میں انڈیا جو ہے وہ انوالو ہو جائے، دیگر ممالک۔ تو دونوں سائڈ پہ چیلنجز تھے، تو اس نے کہا کہ اپنے عوام کو تھوڑا مشکلات برداشت کرو، ان کو ذلیل کرو، لیکن سمٹ جو ہے وہ کرو۔ جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ انڈین جو وزیر خارجہ ہے وہ یہاں پر آئے، لیکن جو پاکستانی دیگر حکام ہیں ان سے انہوں نے ملاقات نہیں کی۔ ظاہر بات ہے بہت لمبے عرصے بعد ایک وزیر خارجہ پاکستان آئے، تو اور میں سمجھتے کہ ان کو ملاقات کرنی چاہیے تھی، پاکستان کے جو بائی لیٹرل تعلقات ہیں ان کے بہتر ہوتا۔ سشما سوراج آئی تھی 2017 میں، اور ابھی جے شنکر آئے 2024 میں۔ بیچ میں 7 سال گزرے ہیں، ہم نے 3 جنگیں لڑی ہے، اس کے علاوہ ہمارے دامن پر کچھ داغ ہے، کچھ داغ انڈین کے دامن پہ ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ دہشت گردی اسپانسر کرتے، ہم کہتے ہیں کہ انڈیا دہشت گردی، تو یہ بلیم گیم چلتا رہتا ہے۔ لیکن 7-8 سال بعد جے شنکر کا آنا، آپ اگر وہ وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف جب پہلے ہینڈ شیک کے لیے آ رہے تو اس کا چہرہ بڑا روٹ سا ہوتا ہے، لیکن شہباز شریف بڑا اسمائلی فیس کے ساتھ اس کو ویلکم کرتے ہیں۔ گوا میں جو لاسٹ ایئر ہوا تھا شنگھائی تعاون تنظیم، اس میں بلاول کا فیس بڑا اسمائلنگ تھا، لیکن اس جانب سے جو انڈین اتھارٹیز تھے وہ ویلکمنگ نہیں تھے۔ تو جے شنکر نے پاکستان آنے سے کچھ دن پہلے ایک انٹرویو دیا تھا جس میں انہیں صحافی نے پوچھا کہ اب جا کے پاکستان اور انڈیا کا مقدمہ کیسے لڑو گے؟ اس نے کہا میں ایک سمٹ کے لیے جا رہا ہوں جو بائیلیٹرل نہیں ہے، جو 2 طرفہ نہیں ہے، اس میں مختلف ممالک ہیں، تو میں انڈیا پاکستان جو ہے وہ اس کو ڈسکس کرنے نہیں جا رہا۔ اور آج وہی ہوا کہ کچھ چیزیں جو ہوتی ہے بائیلیٹرل تو نہیں ہوئی، کیونکہ ہندوستان کے اندر جس طرح پاکستان میں اینٹی انڈین ایک سینٹیمنٹس ہے، ہندوستان میں بھی مودی کے آنے کے بعد بہت زیادہ انتہا پسندی بڑھی ہے، اور کچھ ہماری غلطیاں بھی ہیں۔ جس طرح ہندوستان نے بھی اسپانسر کیا بلوچستان میں ٹیررزم، ہم نے بھی اس طرح کے کچھ گروپس کو اسپانسر کیا جس نے ہمارے لیے سفارتی محاذ پر جو ہے وہ مشکلات کھڑی کی۔ لیکن ہندوستان نے جو امریکہ کے اندر کیا اور اب کینیڈا کے اندر کیا، تو وہ اس وقت دباؤ میں ہے، سفارتی دباؤ میں، کیونکہ انہوں نے 6 سے زیادہ ڈپلومیٹ ان کے ایکسپیل کر دیا، باہر نکال دیا۔ تو اس صورت میں جے شنکر یہ رسک نہیں لے سکتے تھے کہ وہ اس طرح کرے، جو اس کے لیے ہندوستان میں مودی کی اب نئی گورنمنٹ دوبارہ سے آئی ہے کہ وہ دوبارہ سے کوئی چیلنج بن جائے۔ لیکن جاتے وقت وہ بہت کچھ کر کے گئے، انہیں شہباز شریف کا بھی شکریہ ادا کیا، اسحاق ڈار کا بھی ادا کیا، پاکستان کے بھی ادا کیا، اور یہ اب خبریں آ رہی ہیں کہ کرکٹ کے ریسٹوریشن پہ، کرکٹ میچز جو ہے وہ دوبارہ سے شروع کرنے پہ بات چیت ہوئی۔ تو اگر کوئی خدا نہ، مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے جب واجپئی کو بلایا تھا، اس کے بعد کارگل ہوا، پھر جب مودی کو بلایا تو اس کے بعد پٹھان کوٹ کا واقعہ ہوا۔ تو اگر بیچ میں کوئی حادثہ نہیں ہوا اور دونوں ممالک میں موجود طاقتوں کے کو کوئی چیلنج نہیں ہے، اس کو کوئی ریزرویشن نہیں ہے، تو میرا خیال یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی چیزیں پیش رفت کر لے گی۔ تھینک یو سو مچ عبداللہ محمد ہمارے ساتھ موجود تھے اور تفصیلی بات کی اس دورے کے حوالے سے اور اس سمٹ کے حوالے سے، جو انڈیا اور پاکستان کے بائیلیٹرل تعلقات ہیں وہ کس طرح بہتر ہوں گے، پھر جو جے شنکر کا دورہ پاکستان ہے یا اس سمٹ میں شرکت ہے وہ کتنا بہترین رہا، یا جس طرح ان کی طرف سے ٹویٹس آئے، تو ان تمام تناظر میں، تمام صورتحال میں عبداللہ محمد نے تفصیلی بات کی۔ جو دیگر صحافی ہیں ان سے بھی آپ کی ملاقات کروائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔